बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मन्नत ज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। तहसीलदार डडियाल सरदार रिजवान लतीफ़ का आड़ा जट्टा के मुकाम पर तंदूर छापा। आड़ा जट्टा के मुकाम पर कश्मीर आटा बरामद होने पर तंदूर सील कर दिया गया। याद रहे कि तहसीलदार डडियाल को इतला मिली कि आड़ा जट्टा के मुकाम पर तंदूर वाले के पास दर्जनों के हिसाब से आटा मौजूद है, जिस पर तहसीलदार डडियाल रिजवान लतीफ़ ने फौरी एक्शन लेते हुए आटा बरामद करके तंदूर को सील कर दिया है। याद रहे कि आजकल पूरे आज़ाद कश्मीर में सरकारी आटे का बहरान है और हुकूमत की तरफ से सख्त हदायत जारी है कि आटा सिर्फ गरीब लोगों को दिया जाए, जिस पर तहसीलदार डडियाल ने एक्शन लेते हुए डडियाल में तरजीह बुनियादों पर कार्रवाई शुरू कर रखी है। तहसीलदार डडियाल के इस एक्शन को डडियाल की आवाम ने खूब सराहा है। खबरों का रुख करते हुए बहावलपुर की जानब हमारे क्राइम रिपोर्टर हाजी अख्तर खंजरा की रिपोर्ट के मुताबिक माल की चमक या कुछ और थाना डरावर में पुलिस टाउट माफिया के खिलाफ दरख्वास्त देना जुर्म बन गया। तफसीलात के मुताबिक हाशिम बलोच ने परवेज बलोच से प्लाट 8 मरला खरीद किया। परवेज बलोच रकम वसूल करने के बाद प्लाट देने से इनकारी हो गया। मामला पुलिस थाना डरावर पहुंच गया। SHO थाना डरावर आसफ कंबोह ने अकट सुना, जिसमें परवेज गलती पाया गया। जिसके अलावा DSP यजमान के पास भी अकट हुआ। दोनों पार्टियों को सुनने के बाद DSP यजमान ने थाना डरावर को हुक्म दिया कि परवेज ने फ्रॉड किया है, इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए और खाशिम वगैरह का नुकसान पूरा किया जाए, मगर आज तक परवेज वगैरह के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हुई। पुलिस टाउट माफिया पीर बख्श उर्फ पीला ने प्लाट का मामला हल करवाने के लिए पुलिस के नाम 1 लाख रुपए लिए थे, जिसकी दरख्वास्त थाना डरावर में दी गई, मगर मुतलका पुलिस ने कोई कार्रवाई ना की। पुलिस टाउट माफिया के खिलाफ दरख्वास्त देने पर पुलिस टाउट माफिया ने असलम बलोच वगैरह पर बेईमाना तशद्दुद किया, जो वीडियो में देखा जा सकता है। समाजी सियासी हलकों का IG पंजाब और DPO बहावलपुर से फौरी नोटिस लेते हुए फौरी तौर पर नोटिस लेते हुए पुलिस टाउट पीर बख्श उर्फ पीला और इनके सहूलतकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा। मशहूर और मरूफ स्टेज अदाकारा ज़ारा नूर, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, उन्होंने बहुत कम अरसे में अपना एक अलग नाम और मकाम बनाया। वो 15 नवंबर से तमासील थिएटर फिरोजपुर रोड लाहौर में अपनी परफॉर्मेंस का जादू जगाने आ रही हैं। उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी टीम के साथ ड्रामा अपना बना ले मेनू में परफॉर्म कर रही हूँ। उन्होंने कहा कि ड्रामे की नुमाया कास्ट में शेजा भट्ट, सोनू भट्ट, कोमल भट्ट, रबाब चौधरी, कैसर पिया, अमजद राना, अनवर माही, गुड्डू कमाल और दीगर सुपरस्टार शामिल हैं। उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि चेयरमैन तमासिल थिएटर कैसर सनाला और इनकी टीम के साथ परफॉर्म करने का मौका मिल रहा है, जो कि मेरे लिए किसी एजाज़ से कम नहीं। मैंने शायकीन की पुरज़ोर फरमाइश पर आइटम सॉन्ग तैयार किया है कि शायकीन की तौक़ात पर पूरा उतरेगा। ज़ारा नूर ने कहा है कि लाहौरियों से जो मुझे प्यार मिल रहा है, इसको मैं कभी भुला नहीं पाऊंगी। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और आज़ाद कश्मीर से टिकट होल्डर ज़ुबैर इकबाल कियानी अपने कारोबार के लिए और उम्रा की सादत हासिल करने के लिए सऊदी अरब आए, तो जद्दा के मरूफ बिजनेसमैन कौमी यकजहती फोरम के कन्वीनर मेंबर कश्मीर कमेटी और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के साबिका एडवाइज़र सरदार मोहम्मद इकबाल यूसुफ ने इन्हें जद्दा के एक मुकामी होटल में इशाया दिया, जिसमें पाक कम्यूनिटी की शख्सियात, कश्मीर कम्यूनिटी के अरकान और मीडिया नुमाइंदगान ने भरपूर शिरकत की। निज़ामत के फ़राइज़ इमरान जलाल ने अदा किए। मेहमान खुसूसी ज़ुबैर इकबाल कियानी ने तकरीब से खिताब में सरदार इकबाल और हाज़रीन का शुक्रिया अदा किया और कहा कि मसला कश्मीर खित्ते में अमन के लिए ख़तरा है, इसे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाना चाहिए। कश्मीरियों को आज़ादी के साथ जीने का हक दिया जाए और कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीरी भाइयों के हर लिहाज से मदद की है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत मुल्क को तमाम बहरानों से निकाल कर तरक्की की राह पर गामज़न कर रही है। इनके साथ मलक अयाज अस्कर और मलक महिउद्दीन एडवोकेट भी मौजूद थे। अफसल अंसारी, राजा गुलफराज, मोहम्मद एजाज, राजा लियाकत, राजा मजहर, राजा चौधरी रियाज गुमन ने भी तकरीब में खिताब में मेहमानों को उम्रा की अदायगी पर मुबारकबाद दी। आखिर में सरदार मोहम्मद इकबाल ने सबका शुक्रिया अदा किया और कहा कि ज़ुबैर इकबाल कियानी की मुस्लिम लीग नून के लिए अंदरूने और बैरून मुल्क बेहद खिदमात हैं। सब मेहमानों की पुरतकल्लफ डिनर से तवाज़ा की गई और यूँ ये पुरवकार तकरीब एहतताम पजीर हुई। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। महर अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक ना ज़मीन फटी ना आसमान गिरा। सियालकोट के नवाही गांव कोटली मरला में दरिंदगी की इंतहा, नाला से बोरी बंद लाश बरामद। सफाक कातिल ने 26 साला ज़हरा 9 माह की हामला खातून की लाश को मुख्तलिफ हिस्सों में काट कर बोरी में बंद नाले में फेंक दिया। सियालकोट डस्का के नवाही गांव कोटली मरला के करीब नाले से बोरी बंद लाश बरामद। रेस्क्यू 1122 ने लाश को नाले से निकाल कर इलाकाई पुलिस के हवाले कर दिया। मकतूला 26 साला ज़हरा 9 माह की हामला थी। मकतूल का शोहर मजदूरी के सिलसिला में बैरून मुल्क मुकीम है और मकतूला का गांव कोटमंद गुजरांवाला बताया जा रहा है। पुलिस के मुताबिक मकतूला की सास और नंद ने घरेलू झगड़े की बिना पर कत्ल किया। सास और नंद ने तेजधार आले से लाश को काट काट तोड़े में डालकर नाले में फेंक दिया। तर्जुमान सियालकोट पुलिस के मुताबिक मजीद तफ्तीश का अमल जारी है, कानून अपना रास्ता बनाएगा।
بین الاقوامی یوم رواداری 16 نومبر کے حوالے سے پریس کلب لاہور میں رواداری تحریک پاکستان کے صدر اہتمام پریس کانفرنس کے تقریب سے سیمسن سلامت چیئرمین رواداری تحریک پاکستان اعجاز عالم آگسٹن، سابق صوبائی وزیر انسانی حقوق کامریڈ آپا سعیدہ دیپ، محمد سلیم بٹی ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب، پاسٹر امجد نعمت، پاسٹر امانویل کھوکھر اور دیگر خطاب کرتے ہوئے مقررین نے پاکستان میں بڑھتی ہوئی عدم برداشت اور عدم رواداری پر تشویش کا اظہار کیا۔ گزشتہ روز کوئٹہ میں ہونے والے بم دھماکے کی شدید مذمت کرتے ہوئے نیشنل ایکشن پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردوں کے خلاف بھرپور ایکشن لینا ہوگا۔ یہ نہ صرف ملک و ملت بلکہ انسانیت کے بھی دشمن ہیں، جن کی بے ایمانہ اور بزدلانہ کارروائیوں سے ملک کی سلامتی اور استحکام کو خطرات لاحق ہیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ تمام سیاسی قومی جماعتوں کو پارلیمنٹ کے اندر اور باہر مل کر انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کا وقت ہے۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ بوائز ماڈل ہائی اسکول منجن آباد ہال میں سماج ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن اور اس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ظہور احمد چوہان چیئرمین انصاف پریس کلب منجن آباد کی زیر نگرانی ایک یوتھ ڈائیلاگ تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں ممبر صوبائی اسمبلی حلقہ 237 میاں راشد ملکوکا، صوبائی صدر سردار ظفر اللہ خان، انصاف پریس کلب پنجاب صدر مسلم لیگ نواز محمد سلیم چوٹیا، پی ٹی آئی صدر افتخار محسن ایڈوکیٹ نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ انصاف پریس کلب منجن آباد ممبران میاں سی ای او اللہ دتا بوہر، صدر کلب نذیر احمد ڈوڈی، جنرل سیکرٹری آفتاب باغا، چودھری محمد اختر، محمد طارق بٹو کے علاوہ تعلیمی اداروں کے طلباء کثیر تعداد میں سماجی تنظیم کی معزز خواتین نے شمولیت کی۔ کارروائی کا آغاز لاوت کام پاک اور نعت خوانی سے ہوا۔ اس فاؤنڈیشن کے صدر ظہور احمد چوہان نے تنظیم کی غرض و غایت اور پروگرام کے مقاصد بتائے اور اپنے علاقے میں عوامی خدمات کا ذکر کیا۔ اس کے بعد صوبائی صدر سردار ظفر اللہ خان نے دوران خطاب کہا کہ نوجوان طلباء ہمارے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں اور ملک و قوم کا سرمایہ ہیں اور تمام طلباء نوجوان ہمارا مستقبل ہیں۔ طلباء اسکولوں میں ہم نصابی اور ادبی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ آج طلباء کے اندر عدم برداشت ہے، اپنے والدین اور اساتذہ سے الجھ پڑتے ہیں اور اسکول طلباء سے لڑ پڑتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ کرتے ہیں، اپنے والدین بزرگوں سے گستاخی سے پیش آتے ہیں۔ آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جماعت اسلامی ڈیموکریٹک پارٹی ہے، ملک میں کوئی اور پارٹی جمہوری نہیں، وصیت وراثت اور ون مین شو کے تحت جماعتیں موجود ہیں جو می کو سپورٹ نہیں کرتے، ان کی خواہش نہیں ملک میں نیٹ اینڈ کلین حکومت قائم ہو۔ ہمارے نمائندے خصوصی علارہ بابر کی رپورٹ کے مطابق جماعت اسلامی ضلع بہاول نگر کے نو منتخب امیر ارسلان حقوانی نے کہا ہے کہ جماعت اسلامی اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کام کر رہی ہے، ممبر سازی مہم جاری ہے، قوم سے اپیل ہے کہ تحریک کا حصہ بنے۔ ارسلان حقوانی نے کہا کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے۔ یہ لوگ مہنگائی کم ہونے کا حساب اس طرح لگاتے ہیں کہ گزشتہ نومبر میں 100 روپے کی چیز پر 20 روپے کا اضافہ ہوا تھا، اس سال 120 روپے کی چیز میں 18 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ چیز کی قیمت 100 سے 138 تک پہنچ گئی ہے، لیکن شہباز شریف کے نزدیک مہنگائی کم ہو گئی۔ اسے حکومتی انڈیکس ہیں، اگر مہنگائی کم ہو رہی ہے تو صنعت و تجارت، بجلی، پیٹرول کی قیمتیں کم کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں عوام پریشان ہیں؟ آئی پی پیز کو ہزاروں ارب روپے کیپیسٹی چارجز قیمت میں دیے جا رہے ہیں، جو بجلی بنتی نہیں اس کے بھی پیسے ادا کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی نے مہنگی بجلی کے خلاف دھرنا دیا، آئی پی پیز کے پیچھے پڑے مسلسل فالو اپ کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال ایس ایچ او تھانہ سٹی ناروال عمر زمان گجر کی دبنگ کارروائی، چوک عیدگاہ روڈ پر نامعلوم ملزمان نے محلہ جیلانی کالونی کے نوجوان امیر معاویہ ولد مختار احمد کو قتل کر دیا تھا، جس پر ایس ایچ او تھانہ سٹی ناروال اور ان کی ٹیم نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے 5 گھنٹے کے اندر گرفتار کر کے پابند اصلاح حاصل کر دیا۔ انجمن شہریان، انجمن تاجران اور دیگر تنظیمات کی جانب سے ایس ایچ او کو ملزمان کے خلاف بروقت کارروائی پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ خبر شامل کرتے اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سیدی علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ذیلی انتظامیہ کی کامیاب اوپن ڈور پالیسی، ڈی سی اسلام آباد سے روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کی ملاقاتیں، مختلف شہروں کی جانب سے بتائے گئے متعدد مسائل موقع پر حل، تمام اسسٹنٹ کمشنر دفاتر میں بھی پالیسی پر عمل درآمد، ڈی سی اسلام آباد کی شہریوں کے لیے دروازے کھلے رکھنے کی ہدایت، تمام افسران آنے والے معزز شہریوں کے لیے مسائل روزانہ کی بنیاد پر سنیں، ڈی سی اسلام آباد سائلین سے نہ ملنے کی صورت میں متعلقہ آفیسر کے خلاف کارروائی ہوگی۔ عرفان میمن شہری اسلام آباد کی بہتری کے لیے اپنی تجاویزات بھی دیں، عرفان میمن شہریوں کے ساتھ مل کر شہر کی بہتری کے لیے اقدامات جاری رکھیں گے۔ ڈی سی اسلام آباد
खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। सिटी ब्यूरो चीफ शेख बाबर कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट में शहीद शमसुल हक की दोहतर की शादी में आईजी पंजाब उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक महकमा पुलिस के अफसरान ने शिरकत की और बेटी को 5 लाख का चेक बतौर जहेज गिफ्ट दिया। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक सियालकोट डीपीओ राना उमर फारूक ने पुलिस कांस्टेबल शमसुल हक शहीद दोहतर की शादी में 5 लाख रुपए चेक बतौर जहेज का गिफ्ट किया। डीपीओ सियालकोट ने कहा कि शुहदा पुलिस हमारे माथे का झूमर है, उनकी फैमिली की खुशी गमी में उनके वेलफेयर हमारा अवलीन फ़र्ज़ है और हम इस फ़र्ज़ को भरपूर तरीके से निभाते रहेंगे। महकमा पुलिस के अफसरान ने बारात का पुरतपाक इस्तकबाल किया और बारातियों की मेहमान नवाजी की। शादी की तकरीब में पुलिस के आला अफसरान ने शिरकत की और शहीद की बेटी के सर पर दस्ते शफ़क़त रख कर नेक तमन्नाओं के साथ रुखसत किया। रावलपिंडी रवात में अराजी सेंटर पर ADALR मलिक वसीम खसूसी मुलाकात और रवात अराजी सेंटर में लोगों से मसाइल के हवाले से पूछा तो उन्होंने बताया कि सब कुछ ठीक है और अराजी सेंटर इंचार्ज तारक इनसे भी खसूसी गुफ्तगू में पूछा कि क्या यहाँ पे लोग जो आते हैं इनको कोई मुश्किल पेश आती है, तो उन्होंने बताया कि इनके दरवाजे हर साइल के लिए यहाँ पर खुले हैं। मजीद जानते हैं वहाँ पर अपने ब्यूरो चीफ मलिक एहतशाम फ़ारूक गुजर खान से। जी एहतशाम बताइएगा। अभी हम मौजूद हैं यहाँ पे रवात में अराजी सेंटर पे। जिस तरह से CM पंजाब और बाकी हमारे कमिश्नर साहब इंजीनियर आमिर खटक साहब के मुताबिक कि यहाँ पे तमाम सहूलियात इनको फराम की जा रही हैं। बाकी हम खड़े हैं यहाँ पे जितने भी आए हुए हैं लोग जो अपना जो है ना काम कर रहे हैं या करवा रहे हैं, आए उनसे भी जानते हैं कि क्या उनको कोई मसला मसाइल है या उनका काम हो रहा है। आ जाएँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं भाई? बताएंगे, कुछ बात करेंगे। कैसे हैं आप? ठीक हैं? किस काम से आए हैं? ये फ़र्ज निकालने के लिए हैं। तो फ़र्ज अभी तक मिला नहीं है आपको? जी मिल रहा है। दे दिया आपने? जी कोई यहाँ पे परेशानी मुश्किल तो नहीं है आपको? नहीं है जी। कोई और कोई इस तरह का मामला जिस तरह के CM हमारी साहिबा ने कहा हुआ है वो कही है, यहाँ पे हमारे जो कमिश्नर साहब हैं उन्होंने कहा है कोई मसला मसाइल कोई इस तरह का कि डिले हो या कुछ हो? इधर एक मरकज़ के इंचार्ज साहब है, वसीम नाम है। जी वो बहुत अच्छे आदमी हैं। वसीम साहब, वो पहला नंबर, उनको और वार्ड देना चाहिए, उनको तलफिया करना चाहिए। वो रिच खाली वसीम साहब अच्छे हैं या बाकी सारे? नहीं, एक तारक साहब भी बहुत अच्छा तारक साहब भी बहुत अच्छे आदमी हैं। तारक साहब इधर इंचार्ज हैं, बहुत अच्छे आदमी हैं। ये वाला काउंटिंग वाला आदमी है, बहुत अच्छे आदमी हैं। तो यहाँ पे किसी से आपको मसला हो, कोई मसाइल ऐसा जी अल्लाह का शुक्र है, मेरा किसी के साथ कोई मसला नहीं है, सब ठीक है, अच्छे आदमी हैं। है। मैं सबसे तारीफ करता हूँ, जी। सब अच्छे लोग हैं। ये जैसे कि यहाँ पे एक बुज़ुर्ग आए हुए हैं जो कि अपना फ़र्द लेने आए हैं। उन्होंने बताया कि यहाँ पे उनको फ़र्द लेने में कोई दिक्कत नहीं है। बाकी भी यहाँ पे जो लोग आए हैं उनसे हम पूछेंगे कि यहाँ पे जिस तरह मेरे अगर कैमरा मैन आपको दिखाएं, एक काउंटर में जितने भी लोग बैठे हैं, काउंटर बने हुए हैं, वो अपना काम कर रहे हैं साथ साथ। तो यहाँ पे जो और लोग आए हैं उनसे भी पूछेंगे कि क्या आपका काम हो रहा है और किस तरह से हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? शुक्र हमारा। अच्छा, क्या यहाँ पे जो है ना, क्या आप फ़र्द लेने आए हैं, क्या लेने आए हैं? इंतकाल दर्ज कराने हैं। इंतकाल दर्ज कराने। अच्छा, यहाँ पे इंतकाल दर्ज कराने में कोई आपको मुश्किल, कोई ऐसी चीज़ कुछ भी हो? किसी को कोई मसला नहीं। ठीक है। तो अच्छा, मुझे ये बताएं काइंडली कि आप आ जाएँ इंतकाल दर्ज कराने के लिए, तो इसका प्रोसीजर होता है सारा। जी जी। तो वो फॉलो करके अभी हाँ, यहाँ पे फिर कल बयान करा लेंगे। आपने करा दिए हैं यहाँ नहीं, पे? मतलब इंतकाल दर्ज इंतकाल दर्ज करा दिया है। तो अभी आप फ़ीसों के हवाले से क्या कहेंगे? जैसे फ़ीसें काफ़ी बढ़ गई हैं, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? कुछ भी क्या कहें, गवर्नमेंट का क्या कह सकते हैं, करानी है तो बयान कराने हैं। जी। जितनी तो फीस अभी इंतकाल के साथ आप कितनी फ़ीस देंगे? कोई पता नहीं, अभी निकलेंगे पता चलेगा। ठीक है। तो आप कोई आला हुकाम से कोई और अपील करना चाहें कुछ भी नहीं कि किसे अगर फ़ीस कम करें वो आला हुकाम से, कर दे फीस कम तो मेहरबानी है, नेकी है। कि फ़ीसें बहुत हो गई हैं क्योंकि इस वजह से ज़मीनें जो हैं कोई किसी ने जो भी देनी है उसमें आई थिंक सो कि जो पहले फ़ीस थी उससे 30-40 गुना ज़्यादा बढ़ गई। जी बिल्कुल, ये बात है। ठीक है। इस टाइम हमारे साथ एक और खड़े थे भाई जो कि इंतकाल दर्ज कराने आए हैं। उन्होंने कहा कि उनको भी कोई मुश्किल नहीं है, इंतकाल दर्ज कराया, उन्होंने बयान कराने हैं। बाकी फ़ीस के हवाले से जिस तरह पंजाब हुकूमत या पूरे पाकिस्तान में फ़ीसें काफ़ी बढ़ गई हैं, तो ये देखें कि किस तरह से जो है ना फ़ीसें बढ़ गई हैं और यहाँ पे जो है ना फ़ीसें
وہ دینے سے لوگ کہتے ہیں کہ جنہوں نے بات کی کہ فیسیں کم کرنی چاہیے، تو یہی ہم بھی کہیں گے انہی کا. تو باقی کیمرہ مین عادل کے ساتھ ملک شام فاروق، بیورو چیف آن نیوز. آپ خبر شامل کرتے ہیں ساؤتھ افریقہ کے دارالحکومت جوہانسبرگ سے، جہاں گرینڈ اوورسیز کلب کی لانچنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، ساؤتھ افریقہ میں پاکستان کے قائم مقام ہائی کمشنر فہد امجد، ساؤتھ افریقہ کے سابق آرمی چیف اور پاکستان دیسی کشتی کے چیئرمین ندیم پہلوان تھے. اورنگزیب تہیم کو گرینڈ اوورسیز کلب کا متفقہ طور پر صدر واجد علی کو، سینئر نائب صدر عبداللہ میمن کو جنرل سیکرٹری اور چودھری راشد کو فائنانس سیکرٹری منتخب کر لیا گیا. تقریب میں سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، ساؤتھ افریقہ میں پاکستان کے قائم مقام ہائی کمشنر فہد امجد اور پاکستان دیسی کشتی کے چیئرمین ندیم پہلوان کے علاوہ جان محمد علی، ملک اورنگزیب تہیم، مہر امتیاز، مہر ندیم انتخاب علی، فیصل تہیم، واجد علی، عبداللہ میمن، ملک عابد، چودھری نار، چودھری نور حسین، محمد ریحان، ماجد متیانہ، شاہد احمد سمیت پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی. وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین نے واسا ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا. وائس چیئرمین واسا چودھری شہباز اور ایم ڈی واسا غفران احمد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا. اس موقع پر وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کو واسا لاہور کے مختلف شعبوں کی کارکردگی اور جاری منصوبوں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی. ایم ڈی واسا غفران احمد نے وزیر ہاؤسنگ کو ڈیجیٹل کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم، رین ڈیش بورڈ اور اسکاڈا سسٹم جیسے جدید سسٹم سے آگاہ کیا. علاوہ ازیں ریونیو ڈیش بورڈ، آئی ٹی اصلاحات اور ریونیو کلیکشن کے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال ہوا. وزیر ہاؤسنگ نے واسا لاہور کی آئی ٹی اصلاحات اور زیر زمین واٹر ٹینک منصوبوں کی خصوصی تعریف کی اور انہیں عوامی سہولت میں انقلابی قدم قرار دیا. وزیر ہاؤسنگ نے ہدایت دی ہے کہ واسا کے تمام ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل یقینی بنائی جائے تاکہ عوام کو بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں. انہوں نے بتایا ہے کہ لاہور ماسٹر پلان کے تحت واسا کے زیر انتظام ٹیوب ویلز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایات کی روشنی میں واسا کے تمام ریونیو سسٹم کو ڈیجیٹلائز کرنے پر زور دیا گیا تاکہ شفافیت اور کارکردگی میں بہتری لائی جا سکے. بلال یاسین نے بجلی بلوں میں کمی اور کفایت شعاری کے لیے واسا کے سولرائزیشن منصوبوں پر بھی فوری عمل درآمد کا عندیہ دیا. ایم ڈی واسا غفران احمد نے ادارے میں ان ہاؤس کیپیسٹی بلڈنگ کے خصوصی پلان اور کروڑ روپے کے بجٹ کے اقدامات پر روشنی ڈالی. مزید برآں ادارے میں شفافیت کے لیے سخت مانیٹرنگ سسٹم اور کنٹرول روم سسٹم کے مؤثر کردار پر بھی زور دیا گیا. بلال یاسین نے کہا ہے کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب کی اولین ترجیح ہے اور اس ضمن میں ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے. کمشنر راولپنڈی ڈویژن انجینئر عامر خٹک نے سموگ کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی. مزید جانتے اپنے بیورو چیف ملک احتشام فروغ کی رپورٹ میں. کمشنر راولپنڈی ڈویژن انجینئر عامر خٹک نے سموگ کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی. اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن سید نظارت علی، ڈپٹی کمشنر راولپنڈی، سیکرٹری آر ٹی اے، چیف ٹریفک آفیسر، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات، سی او ہیلتھ اور دیگر متعلقہ افسران نے شرکت کی. انسداد سموگ کمیٹی، سیکرٹری آر ٹی اے، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات اور ٹریفک پولیس نمائندگان کی بھی ایک بریفنگ. جولائی 2024 سے اب تک سموگ کا باعث بننے والے 24 بٹوں کو منظم اور 81 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا. خلاف ورزی کے مرتکب 2 انڈسٹریل یونٹس کو سیل اور مجموعی طور پر 9 لاکھ کا جرمانہ عائد کیا گیا. چھوڑ کر یہاں پر ایسے اگر آلودگی کا باعث بننے والی گاڑیوں کے خلاف بھی کارروائی کی گئی، جس میں 2711 کا چلان کیا گیا، 441 گاڑیاں ضبط بھی کر لی گئیں، جبکہ 5.5 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا. اس حوالے سے انجینئر عامر خٹک کمشنر کا کہنا تھا کہ عوام سے اپیل ہے کہ وہ بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں. سموگ بچوں، بڑوں اور بزرگوں میں آنکھوں کی تکلیف، سانس اور پھیپھڑوں کی بیماریوں کا باعث بنتی ہے. کیمرہ مین اعجاز کے ساتھ ملک شام فاروق، بیورو چیف راولپنڈی. بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولو کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ دنوں پنجاب ٹیچر یونین کاشف شہزاد کی گورنمنٹ پرائمری اسکول بکر نمبر 1 میں میٹنگ ہوئی، جس کی صدارت ضلعی صدر عطا اللہ خیر نے کی. میٹنگ میں حسنین رضا، مہندی نقوی کے علاوہ باقی ٹیچرز نے بھی خطاب کیا، جس میں سلیم خان، محمد رضوان، کامران حیدر، عاشق حسین، مقبول حسین، محمد خضر، محمد انیس، عاشق حسین اور عمران نیازی شامل رہے. میٹنگ میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ بکر میں گرینڈ ٹیچر الائنس کے ہر فیصلے پر عمل کیا جائے.
جائے گا। پنجاب ٹیچرز یونین کاشف شہزاد کو مضبوط کرنے کے لیے مرکز لیول پر عہدیدار مقرر کیا جائے گا۔ ہر تحصیل میں میل اور فیمیل ٹیچرز کی رابطہ کمیٹیاں بنائی جائیں گی جو ٹیچرز سے رابطے کے علاوہ موٹیویٹ بھی کریں گے۔ ٹیچرز مطالبات کی منظوری کے لیے اپنے حلقہ کے ایم پی اے اور ایم این اے سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ ضلعی صدر عطا اللہ خیر نے کہا ہے کہ پنجاب ٹیچرز یونین کاشف شہزاد پچھلے 5 ماہ سے ٹیچرز کے لیے مطالبات لاہور اور اسلام آباد کے احتجاج میں شرکت کر رہے ہیں۔ بکر کے مختلف شہروں میں بھی احتجاج کیا گیا ہے۔ بکر کی تمام تحصیلوں میں پنجاب ٹیچرز یونین کے عہدیداران ٹیچر سے رابطے میں ہیں۔ ضلع لیول پر درپیش مسائل کے حل میں بھی ہمیشہ پنجاب ٹیچر یونین کاشف شہزاد میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ٹیچرز کی پروموشن اور دوسرے مسائل کے حل کے لیے ایجوکیشن افسران سے ملاقاتیں کریں گے۔ حسنین رضا اور مہدی نقوی نے ٹی این اے بائیکاٹ کی کامیابی پر تمام اساتذہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اپنی صفوں میں اتحاد قائم رکھیں اور پنجاب ٹیچر یونین کاشف شہزاد بکر کا ساتھ دیں۔ ننکانہ صاحب سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ننکانہ صاحب سے اپنے رپورٹر زین راہی کی خبر کے مطابق ڈی ایچ کیو اسپتال میں ڈاکٹروں کی بے حسی نے 35 سالہ نوجوان کی جان لے لی۔ 35 سالہ نوید روڈ ایکسیڈنٹ میں شدید زخمی ہوا تھا جس کو ریسکیو 1122 کے عملے نے بروقت ڈی ایچ کیو اسپتال ننکانہ صاحب ایمرجنسی منتقل کیا۔ لواحقین نے الزام لگایا کہ 4 گھنٹے جانے کے باوجود بھی ہمارے مریض کو چیک نہ کیا گیا۔ ڈاکٹر ادھر ادھر چکر لگا زخمی مریض کو ٹانکے تو دور کی بات انجیکشن بھی نہ لگایا گیا۔ مسلسل 4 گھنٹے تک خون بہہ جانے کے سبب ہمارے مریض کا انتقال ہو گیا۔ لواحقین نے ڈی سی ننکانہ اور سی ایم پنجاب سے انصاف کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ساتھ ہونے والے ظلم اور ناانصافی اور زیادتی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ یہ مریضوں کی کیئر ہی نہیں کرتے، آئے گئے پوچھتے نہیں، جو مریض آن کے اینڈ آ گیا ہسپتال داخل ہو گیا کام ہے وہ کیئر کرنے۔ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕੁਝ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਬਚਾਓ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਜੀ 2.5 ਘੰਟੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਰੀਜ਼ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਪਿਆ ਰਿਹਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਜੀ। ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਨਰਸ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن نادر چٹھا نے ادارہ پاکستان گرلز گائیڈ بہاولپور کا دورہ کیا۔ انہوں نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ گرلز گائیڈ کی تربیت طالبات کو مستقبل کے چیلنجز سے نبرد آزما ہونے کے لیے بھرپور معاونت کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گرلز گائیڈ کی تربیت طالبات کی سماجی فکری رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ اس موقع پر ڈویژنل کمشنر گرلز گائیڈ میڈم پروین مسعود بٹی نے ادارہ گرلز گائیڈ کے تحت جاری سرگرمیوں اور درپیش مسائل بارے آگاہ کیا۔ کمشنر بہاولپور نے متعلقہ محکموں کے افسران کو ادارہ گرلز گائیڈ بہاولپور کی عمارت کی مرمت، بحالی، سبزہ زار عمارت کے تزئین و آرائش بارے احکامات جاری کیے۔ ٹھل سے خبر شامل کرتے اپنے نمائندے سلطان احمد بٹی کی رپورٹ کے مطابق ٹھل پولیس تھانہ اے سیکشن کی حدود میں کھوسا اور جعفری برادری کے 2 گروپوں میں فائرنگ، تصادم 4 افراد شدید زخمی۔ جھگڑے میں ڈنڈوں، اینٹوں، لاتوں اور اسلحے کا ذاتانہ استعمال کیا گیا۔ زخمیوں کو ٹی ایچ کیو اسپتال میں انتقال کر دیا گیا۔ زخمیوں میں محمد شریف کھوسو، امداد کھوسو سمیت 4 افراد شامل ہیں۔ واقعہ مبینہ بتا وصولی پر پیش آیا۔ 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہونے کے باعث لڑکانہ ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر خرم گوپان کی رپورٹ کے مطابق چیف کمشنر چائلڈ پروٹیکشن صوبائی مختص آفس پنجاب تابانہ سجاد نصیر نے کہا ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو بے سہارا بچوں کی دیکھ بھال، تعلیم اور تحفظ کے لیے پنجاب حکومت کا اہم قدم ہے۔ یہ بات انہوں نے بہاولپور میں چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے متصف پنجاب ریجن آفس بہاولپور کی جانب سے منعقدہ ایک روزہ آگاہی مہم اور سیمینار کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ یہ سیمینار ڈپٹی کمشنر آفس بہاولپور میں منعقد ہوا۔ سیمینار میں ایڈوائزر متصف پنجاب بہاولپور، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر اور چیف چائلڈ پروٹیکشن آفیسر بھی موجود تھے۔ سیمینار کا بنیادی مقصد چائلڈ پروٹیکشن کے کیسز پر کام کرنے والے افسران اور عملے کی تربیت تھا۔ ایڈوائزر جنرل سی پی سی سی تابانہ سجاد نصیر نے کہا کہ سیمینار اور آگاہی مہم کے ذریعے بچوں پر تشدد، استحصال اور دیگر کیسز کو بہتر اور مؤثر انداز میں حل کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ بچوں پر تشدد، زیادتی اور ٹریفکنگ کے کیسز میں انفارمیشن شیئرنگ کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور پنجاب پولیس کی ٹیمیں بیکاری مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن میں مزید تیزی لائیں گے۔ چیف کمشنر چائلڈ پروٹیکشن نے کہا کہ نومولود لاوارث بچوں کو بھی چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں منتقل کیا جائے گا۔ انہوں نے بچوں کے تحفظ میں پولیس تحفظ مرکز، تحفظ منزل، فوسٹر ہوم سمیت تمام اقدامات کو قابل ستائش قرار دیا۔ چیف کمشنر چائلڈ پروٹیکشن تابانہ سجاد نصیر نے کہا کہ بچوں کے حقوق کے تحفظ اور جرائم کی روک تھام کے لیے سماجی آگاہی اور ٹیکنالوجی سے بھرپور استفادہ کر رہے ہیں۔ شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق کمشنر راولپنڈی ڈویژنل انجینئر عامر خٹک نے سموگ کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن سید نظارت علی، ڈپٹی کمشنر راولپنڈی، سیکرٹری آر ٹی اے، چیف ٹریفک آفیسر، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات، سی ای او ہیلتھ اور دیگر متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ انسداد سموگ کمیٹی، سیکرٹری آر ٹی اے، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات اور ٹریفک پولیس نمائندگان کی بریفنگ۔ جولائی 2024 تک سموگ کا باعث بننے والے 24 بوٹوں کو منہدم اور 81 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد
किया गया। खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब 2 इंडस्ट्रियल यूनिट्स को सील और मजमूई तौर पर 9 लाख का जुर्माना आयद किया गया। धुआं छोड़कर आलूदगी का बायस बनने वाली गाड़ियों के खिलाफ 2711 चालान, 441 गाड़ियाँ जब्त, जबकि 5.5 लाख रुपए का जुर्माना आयद किया गया। लाहौर और दीगर डिवीजन्स के बाद स्मोक ने अब रावलपिंडी का रुख भी कर लिया है। कमिश्नर रावलपिंडी भारत से आने वाली हवाओं की वजह से पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक की शिद्दत में इजाफा हुआ है। कमिश्नर रावलपिंडी डिवीजन हुकूमत पंजाब की जानिब से स्मोक की रोकथाम और मसनूई बारिशों के लिए 10 अरब रुपए की हती रकम खर्च की जा रही है। इंजीनियर आमर हटक। गुलशन हदीद की मुतासरा खतून अपने अबाज शोहर के जुल्म ज्यादती के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलीर पहुंची। इस मौका पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अस्मा नूर ने कहा कि उनके 1 साल कबल इनकी शादी असदुल्ला शेख नामी शख्स से हुई थी। शादी से कबल असदुल्ला शेख ने कहा था कि इसने एक शादी की है, जबकि बाद में पता चला कि वह मुतअद्दिद शादियां करके उन लड़कियों का गलत इस्तेमाल करते हुए कारोबार चला रहा है। मजीद कराची से देखते हैं जुम्मन पताफी की ये रिपोर्ट। गुलशन हदीद के मुतासरा खातून अपने उबाज शोहर की जुल्म और ज़्यादतियों के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलीर पहुंची। इस मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आसमा नूर ने कहा कि उनके 1 साल कबल इसकी शादी असदुल्ला शेख नामी से हुई थी। शादी से कबल असदुल्ला शेख ने कहा था कि उसने एक शादी की है, जबकि बाद में पता चला कि वो मुतअद्दिद शादियां करके उन लड़कियों का गलत इस्तेमाल करके कारोबार चलाता था। आसमा नूर ने मजीद कहा कि उसका उबाज शोहर और उसके साथी गलत काम करने के लिए ज़बरदस्ती करते थे और तशद्दुद करके जद को करते थे। इनकार करने पर मुझे और मेरे घर वालों को जान से मारने की धमकियां देते थे, जबकि हमें अपनी ज़ाती घर से भी गुंडों ने बेदखल कर दिया है और उसके अमल में ये साबिक पुलिस अफसर भी मुलविस हैं। उन्होंने कहा कि असदुल्ला शेख खुद को पुलिस अफसर कहलाता है, जिसकी आड़ में इस तरह घिनौने काम करता है और नौजवान ख़वातीन को जिंदगियों के साथ खेलता है। आसमा नूर ने चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट, IG सिंध, DG रेंजर, SSP मलिक और दीगर से मुतालबा किया कि असदुल्ला शेख और उनके साथियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। कैमरा टीम के साथ जुम्मन पताफी, न्यूज़ कराची। खबर शामिल करते नारोवाल से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद हामिद काजी की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट के इजलास का इनेकाद। डिप्टी कमिश्नर सैयद हसन रजा की हदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग मोहम्मद सलीम ने इजलास की सदारत की। इजलास में DO इंडस्ट्रीज ज़ीशान नियाज ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस को प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की तरफ से रवां हफ्ते के दौरान की जाने वाली छापामार कार्रवाइयों के बारे में फर्दन आगाह किया। इजलास में तमाम प्राइस मजिस्ट्रेट ने शिरकत की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग नारोवाल ने इस मौका पर कहा कि प्राइस मजिस्ट्रेट के इजलास का मकसद अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करना है। इजलास में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इंडस्ट्रीज़ ने ADC F&P नारोवाल को बताया कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की तरफ से ज़िला भर में 1 नवंबर से 11 नवंबर तक 3396 इंस्पेक्शन की गई, जिनमें 385 दुकानदारों की खिलाफ वर्जी के मरतकब पाए गए, जिन्हें मजमूई तौर पर 17,72,000 रुपये जुर्माना किया गया। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बून ने DHQ अस्पताल का अचानक दौरा किया। इनके हमरा चीफ एग्जीक्यूटिव हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर इकबाल मकवाल भी मौजूद थे। उन्होंने अस्पताल के तमाम शोबों, वार्ड्स और एमरजेंसी का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर ने एमरजेंसी में हर मरीज के पास जाकर फर्दन उनकी हैरियत दरियाफ्त की। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बून ने कहा कि म्यारी और फौरी तिब्बी सहूलियात की फराहमी हर मरीज का हक है और आज मालजा और मरीजों की निगहदाश्त में कोई कोताही और गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने MS डॉक्टर अजहर फारूक को हदायत की कि अस्पताल में इलाज मुआवजे की म्यारी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बून ने अस्पताल में डॉक्टर्स और स्टाफ की हाजिरी भी चेक की और ज़िली अस्पताल में सफाई और सिक्योरिटी का भी जायजा लिया। उन्होंने हदायत की कि सफाई के म्यार पर कोई समझौता कबूल नहीं किया जाएगा और अस्पताल में तिब्बी सहूलियात के साथ सफाई का म्यार भी आला दर्जे तक ले जाने के लिए तमाम वसाइल और काविशें बरोकार लाई जाएँ। बाद डिप्टी कमिश्नर ने गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल नज़ीर कॉलोनी बहावल नगर का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ने वहां सफाई सुथराई, बच्चों के लिए दीगर दस्तियाब सहूलियात और इंतजामात का जायजा लिया। खबरों के सिलसिलों को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं हमारे चीफ रिपोर्टर मियां आकब की खबर के मुताबिक जैकबाबाद के सहाफ़ियों की जैकबाबाद के पुलिस के खिलाफ शिकारपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। जैकबाबाद सिविल लाइन पुलिस के खिलाफ नेशनल प्रेस क्लब शिकारपुर सहाफ़ियों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जैकबाबाद पुलिस की खुली बदमाश मीडिया प्रेस क्लब सदर के घर पर छापा, 4 दीवारी का तकद्दुस बवाल किया गया। पुलिस ने घर में घुसकर सामान की तोड़फोड़ की, बच्चों खवातीन पर तशद्दुद किया। प्रेस क्लब सदर को घसीट कर ले गई और गायब निजी TV चैनल के रिपोर्टर समेत 3 सहाफ़ियों को पुलिस की गैर कानूनी स्मगलिंग की खबरें शाया करने पर भुत्ता लेने का झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया। जैकबाबाद पुलिस की गुंडागर्दी और झूठा मुकदमा दर्ज करने पर सरापा एहतजाज, शदीद अल्फाज में मज़म्मत। सहाफ़ी शिकारपुर की अदालत में पेश और जमानत पर रहा। जैकबाबाद सिविल लाइन पुलिस की जानिब से शंबा शाह पुलिस चौकी से गैर कानूनी सामान स्मगलिंग करने पर सहाफ़ियों की जानिब से खबरें शाया करने पर पुलिस मीडिया प्रेस क्लब के सदर जाहिद गाजी के घर की चादर 4 दीवारी का तकद्दुस बवाल करते हुए घर में जबरदस्ती
ने घुसकर सामान के तोड़ फोड़ की है। बच्चों और खवातीन पर तशद्दुद किया गया है और सहाफ़ी परवेज़ अबरू को घसीटते हुए ले गए। सदर ज़ुबैर अबरू को पुलिस ने गायब कर दिया है और झूठा बुत्ताखोरी का मुकदमा दर्ज किया गया है, जिस पर सिंध के सहाफ़ी सरापा एहतजाज बने हुए हैं और जैकबाबाद के सहाफ़ियों को शिकारपुर कोर्ट की जानिब से फौरी जमानत मंजूर कर दी गई है। दूसरी जानिब जैकबाबाद पुलिस के खिलाफ सहाफ़ियों ने नेशनल प्रेस क्लब शिकारपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सहाफ़ी हक और सच को लिखते रहेंगे। पुलिस शामिल गिरफ्त माफिया को निकाला जाए और मुलव्विस पुलिस एहलकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। मेरा कसूर ये है कि मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हूँ और मैंने एक हक और सच की बात की है। मैं मुसलसल शहर ज़िला जैकबाबाद के अंदर टीम के साथ आए थे, यानी 25 से 26 पुलिस की गाड़ियाँ, यानी मैं कोई क्रिमिनल था जिसको पकड़ने के लिए पुलिस ने खास तौर पर एसपी सलीम शाह, अपना सदाम खासकेली साहब से रहने वाली जो मीडिया है, मैं चैनल्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये जो सहाफ़ियों के लिए जो रवश स्टार्ट की गई है, ये सहाफ़ियों का कत्ल है। ये सहाफ़ियों के लिए हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिन पर सहाफ़ियों को निशाना बनाया जा रहा है। हमने आज तक शहर के इश्यूज पर बात की है। खबर शामिल करते जड़ावाला से हमारे ब्यूरो चीफ इकरार हुसैन से जड़ावाला मुकमाना पेट्रोलिंग चेक पोस्ट पर एसएसपी पेट्रोलिंग अंजम कमाल ने ड्राइविंग लाइसेंस का इफ्तिताह कर दिया। फैसलाबाद पेट्रोलिंग चेक पोस्ट मुकमाना में ड्राइविंग लाइसेंस का इफ्तिताह एसएसपी पेट्रोलिंग अंजम कमाल ने, जिसमें सहाफ़ी, सियासी समाजी शख्सियात और अहले इलाका के लोगों की किसी तादाद ने शिरकत की। एसएसपी पेट्रोलिंग अंजम कमाल ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हदायत पर ड्राइविंग लाइसेंस के असूल के पंजाब की तमाम पेट्रोलिंग चेक पोस्टों पर आवाम के लिए आसानियों के लिए ड्राइविंग लाइसेंस सिस्टम शुरू कर रहे हैं ताकि लोगों के आसान तरीके से ज़्यादा लाइसेंस बनाई जा सकें। इसके अलावा उन्होंने पेट्रोलिंग चौकी इंचार्ज आसिफ रियासत को रोड क्राइम को कम करने पर शाबाश दी। एसएसपी पेट्रोलिंग अंजुम कमाल ने सदर हुमा हुकूक निस्वां NGO फैसलाबाद नंबरदार मेहर रब नवाज सियाल की रिक्वेस्ट पर मुख्तलिफ गाँव में भी ड्राइविंग लाइसेंस कैंप लगाने का भी वादा किया गया ताकि लोगों को उनकी दहलीज पर सहूलत मैसर हो सके। अहले इलाका ने एसएसपी पेट्रोलिंग अंजुम कमाल और पेट्रोलिंग चौकी इंचार्ज आसिफ रियासत के इस इक़दाम को सराहा। स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।